मसीह खुदावंद में अजीज सामाइन, आपकी सलामती हो। आज हमारा मज़मून होगा एडवेंट या आमद का पहला इतवार। आइए खुदावंद के जिंदा कलाम को खोलें। पहला यूहन्ना पहला बाब पहली 4 आयात। उस जिंदगी के कलाम की बाबत जो इब्तिदा से था और जिसे हमने सुना और अपनी आंखों से देखा, बल्कि गौर से देखा और अपने हाथों से छुआ। ये जिंदगी जाहिर हुई और हमने उसे देखा और उसकी गवाही देते हैं, और इसी हमेशा की जिंदगी की तुम्हें खबर देते हैं जो बाप के साथ थी और हम पर जाहिर हुई। जो कुछ हमने देखा और सुना है तुम्हें भी उसकी खबर देते हैं, ताकि तुम भी हमारे शरीक हो। और हमारी शराकत बाप के साथ और उसके बेटे यीशु मसीह के साथ है। और ये बातें हम इसलिए लिखते हैं कि हमारी खुशी पूरी हो जाए। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। आज की सुनहरी आयत, पहला यूहन्ना पहला बाब पहली आयत। उस जिंदगी के कलाम की बाबत जो इब्तिदा से था और जिसे हमने सुना और अपनी आंखों से देखा, बल्कि गौर से देखा और अपने हाथों से छुआ। आज एडवेंट है। ये आज से 24 दिसंबर तक का अरसा है, यानी ये एडवेंट सीजन आज शुरू हो गया है और क्रिसमस ईव यानी 24 दिसंबर को ख़त्म होगा। और फिर 25 दिसंबर को ईद विलादतुल मसीह की आलमगीर खुशी में सब मसीही ईमानदार रूहानी जोश व खरोश में शरीक होंगे और खुदावंद रब्बुल अफ़ाज की मोहब्बत को याद करेंगे कि वो इंसानी बदन लेकर हमारे दरमियान आ गया, और खुदा की वो हस्ती जिसको इंसान देखने का मुंतज़िर था वो मुजस्सम होकर हमारे दरमियान आ गया। पहला यूहन्ना पहला बाब पहली आयत। उस जिंदगी के कलाम की बाबत जो इब्तिदा से था और जिसे हमने सुना और अपनी आंखों से देखा, बल्कि गौर से देखा और अपने हाथों से छुआ। इल्लामा इकबाल ने इंसान की इस दरीना ख्वाहिश को एक शेर में यूं जाहिर किया है, जो कि इस दरीना ख्वाहिश का क्लासिकी शेर बन गया है। कभी आए हकीकत मुंतज़िर नज़र आ लिबासे मिजाज में, कभी आए हकीकत मुंतज़िर नज़र आ लिबासे मिजाज में, कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीं नियाज में। बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदा ने इंसान की इस आरज़ू को अपने बेटे को भेज देने से पूरा कर दिया। गलतियों 4 बाब 4 आयत। लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा, जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मातहत पैदा हुआ। मगर इसके बावजूद भी इंसान खुदा को देखने का ख्वाहिशमंद रहा है। चुनाचे एक दिन फिलिप्पस ने यीशु से कहा कि आए खुदावंद बाप को हमें दिखा। मसीह खुदावंद का जवाब था यूहन्ना 14 बाब 9 आयत। यीशु ने उससे कहा, आए फिलिप्पस, मैं इतनी मुद्दत से तुम्हारे साथ हूँ, क्या तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। तू क्यों कर कहता है कि बाप को हमें दिखा? तो मसीह खुदावंद इंसानी जिस्म में खुदाए अब्दी व कमाल है, जो कि इस दुनिया और कायनात का खुदा है, और जिसने मूसा की इस ख्वाहिश का जवाब कि वो खुदा को देखना चाहता है इन लफ्ज़ों में दिया। खरूज 33 बाब 20 आयत। और ये भी कहा कि तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता, क्योंकि इंसान मुझे देखकर जिंदा नहीं रहेगा। तो मसीह खुदावंद को देखना खुदा को देखना है। लफ्ज़ एडवेंट का मतलब है आमद, जाहिर होना या किसी जगह में आना।
اردو بولنے والی کلیسیائیں اس عرصہ یعنی ایڈونٹ سیزن کو آمد کا عرصہ کہتی ہیں، جو کہ آمد کے اتوار سے شروع ہوتا ہے۔ مسیحی ایمانداروں کی زبان پر اکثر مسیح خداوند کی پہلی آمد اور دوسری آمد کی اصطلاح رہتی ہے۔ پہلی آمد تو ہو چکی ہے اور یہ اس مقررہ وقت پر ہوئی جو خدا نے ٹھہرا رکھا تھا۔ چنانچہ غلطیوں کا مصنف کہتا ہے کہ جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا اور شریعت کے ماتحت پیدا ہوا۔ اور دوسری آمد میں مسیح خداوند دوبارہ اپنے جلال میں آئے گا، مگر کب؟ یہ سوائے باپ کے اور کوئی نہیں بتا سکتا، مگر ہمیں ہر وقت تیار رہنے کی ضرورت ہے تاکہ اس کا استقبال کر سکیں۔ ایڈونٹ یا آمد کا عرصہ 4 ہفتوں پر محیط ہوتا ہے اور یہ کرسمس سے 4 ہفتے پہلے شروع ہو جاتا ہے، یا اس اتوار کو جو کہ 30 نومبر کے نزدیک ترین کا اتوار ہوتا ہے۔ جیسا کہ ہم پہلے ہی بیان کر چکے ہیں کہ اس عرصے میں مسیح خداوند کی پہلی آمد اور دوسری آمد کی حقیقتوں پر غور و خوض کیا جاتا ہے۔ بنی اسرائیل اپنے مسیح کی راہ دیکھا کرتے تھے کہ وہ کب آئے گا۔ اسی طرح مسیحی ایماندار اپنے نجات دہندہ کے منتظر ہیں کہ وہ دوبارہ کب آئے گا۔ کچھ کلیسیائیں اس عرصے میں روزے میں بھی ٹھہرتی ہیں، جیسے کہ ایسٹرن آرتھوڈکس چرچ، اور کچھ مغربی کلیسیائیں بھی ایسا کرتی ہیں، یعنی نو فاسٹ نو فیسٹ۔ اسی لیے ایڈونٹ کو لٹل لینٹ بھی کہا جاتا ہے۔ اب ہماری دعا ہے کہ جیسے ہم مسیح خداوند کی پہلی آمد یعنی عید ولادت المسیح کو منانے کی تیاریاں کرتے ہیں، جو کہ جسمانی اور روحانی ہیں، اسی طرح اپنے آپ کو دوسری آمد کے لیے بھی تیار کریں۔ مکاشفہ 22 باب 12 آیت۔ دیکھ، میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ آج کے لیے خیال: شکر گزاری اور انتظار ایماندار کی روح کو تازہ رکھتے ہیں۔ آئیے دعا کریں۔ آئے خداوند آسمانی باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے اپنے وعدے کو مسیح خداوند کو بھیجنے سے پورا کر دیا ہے۔ اے باپ، ہماری منت ہے کہ ہمیں نجات دہندہ کی دوسری آمد کے لیے بھی روحانی تیاری کا فضل دے۔ تیرے بیٹے ہمارے یسوع مسیح خداوند کے نام میں، آمین۔ خداوند آپ کو اور آپ کے خاندان کو بہت برکت دے، اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل اور اطمینان ہم سب کو ہمیشہ حاصل ہوتا رہے، اور ان سب کو بھی جو ہمارے خداوند یسوع مسیح سے لازوال محبت رکھتے ہیں، آمین۔